لَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطْنَ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون صدق الله العظيم. پیچھے مشرکین کے پاس ان کی غلط اور اللہ کی ناجائز کردہ چیزوں کی جواز کی کوئی دلیل نہیں. اللہ نے فرمایا ہم جو حکم دیتے ہیں اس کی دلیل بیان کرتے ہیں, مدلل حکم بیان کرتے ہیں. تمہارے پاس کوئی دلیل ہو, مثال کے طور پر تم نے چار جانوروں کو اپنے اوپر حرام قرار دے دیا, کیا وہ چار جانوروں کا حرام ہونا تم کسی کتاب سے یا کسی دلیل سے ثابت کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے. حرام کرنا اور کسی چیز کو حلال کرنا, یہ سب در حقیقت اللہ تعالی کے اختیار میں ہے, بندوں کے اختیار میں نہیں ہے کسی چیز کی حلت اور کسی چیز کی حرمت. اب اللہ تعالی فرماتے ہیں آؤ ہم تم کو بتائیں کیا چیزیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں اور کیا چیزیں تمہارے اوپر حرام ہیں, اس کی فہرست بیان کرتے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتلائیے سب سے پہلی چیز جو حق تعالی شانہ کے یہاں انتہائی طور پر ناگوار ہے اور انتہائی طور پر بری ہے اور دائمی سزا کے قابل ہے اور ناقابل برداشت ہے, وہ ہے شرک.
शिर्क हराम नाजायज और इसकी कतअन शरीयत मुकद्दसा में गुंजाइश नहीं। नंबर एक, शिर्क का हराम होना यानी अल्लाह के साथ या अल्लाह के बराबर किसी को इख्तियार दे देना, यह हराम है। नंबर दो, शिर्क के बाद पहली चीज जो बयान की है, यानी नंबर के एतबार से दूसरा नंबर है, पहली चीज तौहीद जो जरूरी है। तौहीद के बाद अगर कोई चीज है तो वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक। एक और जगह पर भी अल्लाह ताला ने इसको जिक्र फरमाया, वगदा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला यकेले, रब ने ये फैसला किया है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया जाएगा। दूसरे नंबर पर फरमाया वालिदैन के साथ, गोया दूसरे नंबर का हक अल्लाह के हक के बाद बंदों में अगर किसी का हक आता हो तो वालिदैन का हक है, उनके साथ हुस्न सुलूक करना, उनकी खिदमत करना, उनकी खातिर मदारात करना, उनकी इज्जत करना, उनका एहतराम करना, उनका अदब करना, उनकी आवाज से अपनी आवाज को पस्त रखना, ये तमाम वालिदैन के हुकूक के अंदर आता है। दो चीजें हो गई। और अगर औलाद माँ बाप के साथ अगर सुलूक करते हैं और अच्छा मामला करते हैं तो कोई एहसान नहीं करता। इससे पहले लड़कपन में वालिदैन ने अपनी जवानी, अपनी ख्वाहिशात, तमाम चीजों की कुर्बानियां देकर अपनी औलाद को जवान किया है और उनको बड़ा करने के लिए अपना सब कुछ लगाया है। अब अगर बुढ़ापे में वो लोग मजबूर और माजूर हो जाते हैं और उनकी अगर खिदमत की जाती है तो ये तो औलाद का हक है, लेकिन अल्लाह ने फिर भी उसको एहसान के साथ तातीब फरमाया। नंबर तीन, अरब वालों की दो तकलीफें थी। एक तो ये कि अपनी औलाद को गला घोंट कर मार डालते थे और वजह ये बयान करते थे कि हमारे खाने के लाले पड़े हुए, अरब में खाने का बड़ा मसला, ये औलाद को कहां से खिलाएंगे, तो गला घोंट देते थे, मार देते थे। कभी तो फौरी तौर पर कहां से खिलाएंगे इसलिए मार देते थे, उसके लिए मिन इमलाक कहा है। और कभी आइंदा के खौफ को मद्देनजर रखते हुए अपनी औलाद को मार डालते थे, उसके लिए खशियत इमलाक का लफ्ज इस्तेमाल। अल्लाह फरमाते हैं रिस्क तुमको देने वाले भी अल्लाह है, उनको देने वाले भी अल्लाह है। जिसने उसको दुनिया में जिंदगी अता फरमाई है वो रिस्क भी अता करेगा, रोजी भी देगा। यहां नरज़ुको कुम वलिया हूं मैं, दूसरी जगह नरज़ुको हूं वलिया तुम, इस तरह से, लेकिन मतलब एक ही, यानी तुम्हें भी रोजी फिलहाल अल्लाह ही देते हैं और तुम्हारी आने वाली औलाद को और जो भी औलाद है उनको भी रोजी के देने वाले अल्लाह है। रज़्ज़ाक अल्लाह को, इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक ज़ुल कुव्वतिल मतीन,
इसलिए जो औलाद दुनिया में आ रही है, जो मुख्तलिफ शक्लें आजकल इख्तियार करते हैं कतरे तौलीद के सिलसिले में और मनरे तौलीद के सिलसिले में, वो भी तमाम वादे खफी के अंदर आता है, चुपके से बच्चे को मात देने के हुक्म में आता है। इसलिए हद तक इनका में सभी करना चाहिए, बचना चाहिए, अगर से गुंजाइशें बताई गई। आने वाला आएगा, अपनी रोजी लेके आएगा, अपना रिस्क लेके आएगा, अपना मुस्तकबिल लेके आएगा, अपना अमल लेके आएगा, उसको आने दो। और उसकी जो मुकद्दर में औलाद है और जो उसकी मुकद्दर में अरज़ाक हैं, वो उनको मिलेंगे और अल्लाह देंगे। भरोसा अल्लाह की जात पे रखो। आगे एक बहुत बड़ी बात बताई, गुनाहों के कामों से बचो। गुनाह करना हराम है, जैसे औलाद की माँ बाप की नाफरमानी करना हराम है, जैसे औलाद को मार डालना हराम है, इस तरह से जिना और जिना के मुतालिकात ये तमाम भी नाजायज है, उससे भी अपने आप को बचाओ। गुनाह की मिसाल उलमा ने मकनातीस की दी है, इसके करीब भी जाएगा तो फंस जाएगा, गुनाह के अंदर मुब्तला हो जाएगा। इसलिए यूं ही कहा के वला तज़नू, बल्कियों का वला तक़रबुल फवाहिश, कुल्ला कुल्ला बेहयाई के जो काम है उससे भी अपने आप को बचाओ। ज़ाहिरन भी ये बुरे काम मत करो, जो बड़े गुनाह हैं उससे भी बचो, जो छोटे हैं उससे भी बचो, खुलकर खुल्लम खुल्ला बुराइयां करने से भी बचो, इससे बुराइयों की नशो इशाक होती है, इससे भी बचो, और छुप कर भी गुनाह के काम करने से बचो कि अल्लाह ताला देख रहे हैं। इसलिए दो लफ्ज इस्तेमाल किए, मां जहारा मिलना खुल्लम खुल्ला कोई गुनाह करना, ये भी माने, और गुनाह तक ले जाने वाले असबाब, मिसाल के तौर पर नजरों से देखना गैर महरम की तरफ, ये जिना तक ले जाएगा, बदकारियों तक ले जाएगा। तो आंखों पर भी कंट्रोल लगाया कि अपनी आंखों को भी कंट्रोल में रखो ताकि बदकारी के इंतकाब तक नौबत न पहुंच जाए। और किसी इंसान को नाहक कत्ल मत करो। तो हक के साथ भी कत्ल होता है? जी हाँ होता है। एक तो ये है कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान को नाहक धारदार आले से मौत के घाट उतार देना, अब जब उतार दिया मौत के घाट तो इसके लिए तीन चीजें लाजिम हुई, कातिल के जिम्मे तीन चीजें आएंगी, या तो कातिल को किसास में कत्ल करना पड़ेगा, यह हक है, नंबर दो, अगर किसास नहीं है तो दियत है, और अगर कोई दियत माफ कर देना चाहे तो माफी, वो तीसरे दर्जे की चीज है। तो किसासन कत्ल करना यह हक है, और किसी को जुल्मन मार डालना ये नाहक है, उससे अपने आप को बचाओ, जालिम मत बनो। हदीस शरीफ में फरमाया, सिबाकुल मुस्लिम फुसूकुन, किसी मुसलमान को गाली देना, बुरा कहना, ये फिस्क और फुजूर है। वह किताल हु कुफ्रुन,
और किसी मुसलमान को बगैर किसी वजह के दुश्मनी में नाहक कत्ल कर देना ये कुफरिया काम है। हकीकत में काफिर नहीं होता लेकिन अमल कुफरिया है। काफिर जो है वो मुसलमान का दुश्मन है और उसकी जान का दुश्मन है। एक तो ये, दूसरा हक के साथ कत्ल करने की एक शक्ल और थी कि उसमें कत्ल हो जाएगा। शादीशुदा मर्द औरत का बदकारी करना, नाजायज ताल्लुक रखना, इसकी सजा रजम यानी संग गुसार करना, पत्थर मारकर मर न जाए वहां तक पत्थर मारना, यह हक के साथ कत्ल है। बहरहाल कत्ल जो है सोसाइटी के अमन अमान को तबाह करने वाला और बर्बाद करने वाला है। और ये जितनी चीजें बयान की हैं सोसाइटी को मामूल रखने के लिए और अमन अमान को बरकरार रखने के लिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये सब हराम चीजों की फहरिस्त तुम्हारे सामने बयान की है, ये ताकीदी हुक्म है, इस पर बराबर अमल पैरा होना। और अमल पैरा तो जाहिरी बात है जो ईमान लाया होगा अल्लाह की बात को मानेगा हराम चीजों से बचेगा। लाल्लकुम ताकिलून, अगर तुम्हारे अंदर जरा सी अकल समझ है तो अल्लाह ताला ने जिन चीजों को नाजायज कहा है उन तमाम नाजायज उमूर से अपने आप को बचाना। अभी पहली बाकी, आगे फरमाते हैं पहले माँ बाप इंतकाल कर जाते थे, बच्चे छोटे होते तो किसी को वली बना देते, रिश्तेदारों में से चाचा को मामू को वली बना देते। वली जो है वो ये यतीमों की निगरानी करता था और वो यतीम कभी मालदार होता था। वालिदैन मर गए और बच्चे के लिए बहुत सा माल छोड़कर मर गए, वो सीधा वली के पास चला गया है। वली को यतीमों के माल में लदरबूती नहीं करनी चाहिए और खयानत नहीं करनी चाहिए। एक एक पाई का हिसाब जो है यतीम के माल का रखना चाहिए और उसके खिलाने का बाकायदा इंतजाम करना चाहिए। उसका माल अपने माल के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। और कुरान करीम में एक बात ये भी बताई है कि यतीम के उमदा माल को अपने रद्दी माल से बदलना भी जायज। मसलन यतीम की जो जमीन आई वो बड़ी पैदावार देने वाली है तो इसने वो जमीन तो खुद ले ली और खुद की बंजर जमीन जो है वो यतीम को दे दी। नतीजा ये हुआ कि बिचारे का नुकसान हो गया। यतीम का नुकसान न करें औलिया, उसके माल का ख्याल रखें और उसमें खयानत करने के करीब भी न जाएं। एक एक पैसे का हिसाब रखें। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना याकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मा इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा। वो लोग जो यतीमों का माल जुल्मन खा रहे हैं वो दर हकीकत अपने पेट में आग के अंगारे जो हैं वो डाल रहे हैं। तो भाई ये पैसे कब तक लेके बैठा रहेगा यतीमों के, वो मियाद भी जिक्र किए। कुरान करीम ने दो चीजों को कयामन लिन्नास कहा है, एक तो माल को, माल माया जिंदगी, इसके बगैर काम नहीं चलता। घर गृहस्थी संसार तमाम चीजों का निजाम माल के जरिए से चलता है। आदमी देगा दादो दहिश करेगा खर्च करेगा बच्चों को खिलाएगा पिलाएगा सब चीजों के अंदर माल की जरूरत। तो माल को माया जिंदगी करार दिया अल्लाह ताला, कयामल लिन्नास करार दिया। कयामल लिन्नास, कयामल लिन्नास दो ही चीजों को कयामल लिन्नास कहा है, एक माल को दूसरा बैतुल्लाह। जालल्लाहु काबतल बैतल हराम कयामल लिन्नास। देखिए वहां जो है
काबतुल्लाह को कयाम, पूरी दुनिया जो है वो काबतुल्लाह के इर्द गिर्द घूमती और काबतुल्लाह ही से पूरी दुनिया फैली है और पूरी कायनात फैली। फरमाया जब ये बच्चा होश हवास दुरुस्त कर ले, समझदार हो जाए, चंगा हो जाए, जीरक हो जाए, पैसे रखना और पैसे किस तरह से खर्च करना उसका तरीका इसको आ जाए, ऐसा ना हो कि माल दिया और उसने दूसरे ही दिन उसको उड़ा दिया और खत्म कर दिया, कोई आदमी इसको बेवकूफ बनाकर पैसे ले गया। आजकल तो लोगों को पता चल जाए कि इसके पास पैसे हैं तो दोस्तियां बहुत कर लेते लोग, और किसी तरह से हटने की कोशिश करते हैं इसके पास से माल निकल आए। और आ गया एक बार किसी के पास माल चला गया तो अब दूसरी जिंदगी में तुमको देगा, ये जिंदगी में तो उम्मीद रखने की, चाहे तो भाई हो के कोई भी हो, इल्ला माशाल्लाह। पैसा दे दिया तो इसका निकालना बहुत मुश्किल था, बहुत डिफिकल्ट था। तुम्हारी रातें बेकार करके रखेगा, तुम्हारी नींद बेकार करके रखेगा, खुद सोएगा तुम्हारे पैसे को तकिए के नीचे रख के, लेकिन तुमको नहीं देगा तुम्हारा पैसा, रो रो के थक जाओ, तुम थक जाओ लेकिन वो नहीं देगा। ये हमारे यहाँ माल के बारे में बड़ी खराबी चल रही, अच्छे अच्छे दीनदार और चिल्ला लगाया है और कहाँ कहाँ गए और दीन के काम किए और कर रहे हैं और करते जा रहे हैं और करोड़ों का लोगों का पैसा लेकर बैठे हैं, देते नहीं, पैसा हड़प करके बैठे हैं और घूमते हैं बड़ी शेर दिली के साथ, उनको कोई कुछ कह भी नहीं सकता। इसलिए पैसों के बारे में चौकट ना रहो, कमाओ भी तो देखो कि हलाल कमा रहा हूं, संभाल के रखो, माल नेमत है अल्लाह की, इधर उधर देते मत फिरो, उड़ा मत दो माल को, ख्याल रखो एक एक पाई का कोई ले ना जाए और जिसका हक हो उसको एक एक पाई चुकाओ। जब बच्चा होश हवास दुरुस्त कर ले और उसको पैसे रखना बरतना यूटिलाइज करना इन्वेस्ट करना संभालना आ जाए, उसका माल उसको दे दो, लो भाई तेरा इतना माल तेरे वाले ने छोड़ कर गए थे ये ले ले, लेकिन ऐसे ही मत दो, बल्कि दो गवाह बनाओ, दो आदमियों को बुलाओ, गवाह बनाओ, लिखवाओ, ये लिखा पढ़ाई का दिन है, जमाना है, इसलिए हर चीज बना। वही दो बच्चे जो है सब माल लेकर दो दिन को कहेंगे कि फलान वली हमारा माल सब खा गया, हमको एक पाई भी नहीं दी, तो आपके पास क्या दलील होगी? आपके पास लिखा हुआ मौजूद होगा, दो गवाह होंगे, आप कह सकेंगे ये दो गवाह नहीं ये तहरीर है, तो तहरीर भी लो गवाह भी लो। तो जब वो पैसे बरतने के लायक हो जाए, पैसों को संभालने के लायक हो जाए, उनको मालूम हो जाए कि पैसा क्या चीज होती है, उसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, कैसे यूटिलाइज किया जाता है, फिर उसको उसकी पैसे और उसकी रकम और उसकी अमानत वापस कर। आगे फरमा रहे हैं, नाप तोल की कमी से कौमें बर्बाद हुई। जब किसी को नाप कर देना है तो पूरा नाप कर दो, मीटर से दे रहे हैं कि लीटर से दे रहे हैं, लेकिन देना है तो नाप कर देना है, बराबर देना है। अगर कुछ कमी आ गई, भूल चूक हो गई तो माफ है, वरना एक एक इंच जो है उसका उसको दे दो, कमी मत करो। नापने वाली चीज नाप कर पूरी पूरी अदा करो, लो भी तो पूरा लो, दो भी तो पूरा दो। वैलुल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीने ज़क्कालु अल-नासि यस्रफून, सूरे मुतफ्फिफीन इसके सिलसिले में नाज़िल। और कमी बेशी मत करो का मतलब यह है कि अल्लाह के हुकूक में भी कमी बेशी मत करो, बंदों के हुकूक में भी कमी बेशी मत करो,
جو بندوں کے حقوق دینا ہے وہ پورے پورے ادا کرو، اللہ کے جو حقوق ادا کرنا ہے وہ پورے پورے ادا کرو، اس میں ذرا بھی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ تم کو اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی مکلف بنایا ہے جتنا کہ تم برداشت کر سکتے، اس سے زیادہ کا مکلف تم کو نہیں بنایا۔ اتنی تکلیف تم کو دی ہے جتنی تم اٹھا سکتے ہو، تکلیف مالا یوتاف نہیں ہے اسلام میں، اور یہ سب کرنے کی چیزیں ہیں، یہ آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا، اور یہ زبان جو ہے نا اس کو کنٹرول میں رکھو، زبان کو کنٹرول میں رکھنے کا بہترین طریقہ اللہ کی یاد ہے، اللہ کا ذکر ہے، ذکر اللہ کرتے رہو، اللہ کی یاد کرتے رہو، قرآن کی تلاوت کرتے رہو۔ تلاوت کرنے والی زبان جھوٹی بولے، اللہ کا ذکر کرنے والی زبان غلط بیانیاں نہیں کرے، غیبت سے برائیوں سے اپنے آپ کو بچائے۔ وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا، اور جب قاضی کے یہاں تم کو کوئی گواہی دینے کا موقع آئے تو اپنے خلاف بھی گواہی دینی ہو تو دے ڈالو، اور رشتہ داروں کے خلاف گواہی دینی ہے حالانکہ اس کا نقصان ہو جائے گا آپ کی گواہی دینے سے، دے دو۔ حق بات کہنا، قاضی کو کہا کہ جب تو فیصلہ سنائے تو حق کا فیصلہ سنا، چاہے تو تیرے رشتے دار کے خلاف فیصلہ چلا جا رہا ہو لیکن فیصلہ سنا تو حق بات کا فیصلہ سنا۔ وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا، انصاف سے بولو جو بولنا ہے، فیصلہ کرو انصاف کے ساتھ کرو، گواہی دو سچی گواہی دو، اور اللہ تعالیٰ کے عہد و پیمان جو تمہارے ساتھ ہوئے اور امانت داری کا تم نے جو اعلان کر رکھا ہے اور اقرار کر رکھا ہے اللہ کے دربار میں کہ تیرے احکام کو بجا لائیں گے، اس کے اندر کسی قسم کی کمی نہ چھوڑو۔ یہ تمام چیزیں کرو گے تو تمہاری زندگی تقوا سے مزین ہو جائے گی، مرصع ہو جائے گی۔ تو تقوا والی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو یہ تمام چیزیں جو ابھی بیان کی ہیں ان کو اختیار کرو، اور اللہ فرماتے ہیں بالکل سیدھا راستہ تم کو بتا دیا ہے، اس راستے کی اتباع کرو، اس کو فالو کرو۔ یہ تمام نہ کرنے کی چیزیں جو ہے اس سے بچو، جو کرنے کے کام ہیں ان تمام کو انجام دو۔ اسی سے دین بنتا ہے، اسی سے تقوا بنتا ہے، اسی سے زندگی کے اندر تقوا آتا ہے، اور خوشگوار زندگی جو ہے وہ بنتی، آزاد زندگی مت گزارو کہ جو آیا کھایا، جو کرنا چاہا کر دیا، نہیں، حرام اور حرام کہیں اللہ تعالیٰ نے تمہارے سامنے بیان کیے اس کے مطابق اپنی زندگی کو بناؤ تو تمہاری زندگی تقوی والی زندگی کہلائے گی۔ تقوی کا بہترین شاہراہ تمہارے لیے تیار کر کے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر رکھ دیا ہے، یہ سیدھا راستہ ہے، اس کی اتباع کرو، اور اس راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستے پر مت جانا، اور جاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ اور یہ تمام چیزوں کی وصیت اللہ تعالیٰ اس لیے کر رہے ہیں کہ تمہاری زندگی تقوا کے ساتھ اور بہترین طریقے پر گزرنے والی بن جائے۔ آگے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کتاب عطا کی، اس کے اندر کیا خوبیاں تھی اس کو بیان فرمائے، اور اصل قرآن کریم کی خوبیاں جو ہے اسی کو بیان کرنے کا مقصد ہے، لیکن اس سے پہلے اس کو ایک حکمت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے۔ تورات کی حکمت کیا ہے، کیوں بھیجی گئی تورات، اس کو بیان کیا، اور بیان کرنے کے بعد پھر جو ہے حق تعالیٰ شانہو نے جو ہے قرآن کریم کے لیے فرمایا وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یہ بڑی مبارک اور بہترین کتاب ہے جو ہم نے تمہارے لیے نازل کی۔ ابراہیم قاسم ملا نو انتقال خیر سے دعا کر سو، ہمارے مولانا جنید صاحب مولانا ضیاء الرحمان خبر لائے کہ بیمار چل رہے ہیں، آپریشن ہو گیا ہے، کامیاب ہو گیا ہے، ابھی رگوں میں درد ہے، جسم میں درد ہے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ شفا کاملہ عطا فرمائے، صحت عطا فرمائے، عافیت عطا فرمائے۔ مولانا اسماعیل صاحب گڈھالوی یہ جو ہے انتقال فرما گئے لیسٹر میں برطانیہ کے اندر، دارالمشرفیہ میں بھی پڑھا،
फिर तरकेसर में पढ़ा, बड़े जहीन थे और बड़े होशियार थे और तकरीर और तहरीर में बड़े माहिर थे, इल्मी इस्तेदाद बड़ी बेहतरीन थी, अखलाक आलिया से अल्लाह ताला ने नवाजा था। उनका इंतकाल हुआ बरतानिया में, उनके लिए दुआ फरमाए कि हक ताला शानहू मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और उनके तमाम रिश्तेदारों को सब्र जमील और अजर जदील अता फरमाए। हमारे हज़रत मुफ्ती अहमद साहब दामत बरकातहुमुल आलिया खानपुरी के साहबजादे मुफ्ती असद साहब बीमार चल रहे, ज़ेर इलाज हैं अस्पताल में, कोई जाने की ज़हमत ना गवारा करें, उनके लिए दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला उन्हें शिफाए कामिल अता फरमाए। ऑपरेशन हो चुका है, कामयाब हुआ है, लेकिन अभी ज़ेर निगरानी अतीबा, इसलिए लोगों को मिलने की इजाज़त नहीं दी गई, इसलिए लोग न जाएं, बल्कि हजरत के साहबजादे के लिए दुआ करें कि अल्लाह उसको बेहतरीन से बेहतरीन शिफा जल्द से जल्द आफियत के साथ अता फरमा कर धर लिया है। दूसरा ये कि हजरत को सुकून और इत्मीनान नसीब फरमाए, बच्चे की वजह से परेशानी जाहिर ही बात है कि माँ बाप को होती है, तो उसके लिए भी दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला उनको सुकून और इत्मीनान आफियत नसीब फरमाए, चैन सुकून अता फरमाए और खैर के साथ रखे और उम्र दराज अता फरमाए और हजरत के फैज से लोगों को फैजिया। اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين، اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأثنا ولا تسر علينا، اللهم عافنا ولا تحرمنا، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة، اللهم اشف علانا واسقانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ربناكم معاف فرما وتهيئون ستغذر فرما نفضل وكرم شامل حال فرما رحم في وكرم في فسر فرما اپنی رضا دائمی عطا فرما، نمازوں کا پابند بنا، تلاوت کا شہدائی بنا، تیری یاد بھری زندگی عطا فرما، قبلت والی زندگی سے حفاظت فرما، مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، مقابر کی، مراکز دینیہ کی اللہ حفاظت فرما، علماء ربانی حقانی کی حفاظت فرما، طلبہ کی حفاظت فرما، امت مسلمہ کی حفاظت فرما، جملہ مسلمانان عالم کی حفاظت فرما، ان کے ایمان کی حفاظت فرما، جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما، جہاں جہاں تک لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں اللہ ان تمام کا جو کچھ ان کے دل میں مرادے ہیں پوری فرما اور غیب سے کفالت فرما، اے الہ العالمین بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما، جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما، ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی اللہ مغفرت فرما، علیین میں بہترین مقام عطا فرما، پورے مجمع کی اللہ مغفرت فرما، امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما، اور یہ دعائیں اپنے فضل و کرم سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین۔ کے لیے ذکر کریں گے اور ذکر کے بعد پھر انشاءاللہ مراقبہ کریں گے۔ مراقبہ اللہ کی رحمت کے انتظار میں اور دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے اللہ کا دھیان نصیب ہو جائے بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی بات ہے۔
آج غفلت کا دور چل رہا ہے، غفلت کا زمانہ چل رہا ہے، اللہ سے لوگ غافل، دین سے غافل. تھوڑی دیر کے لیے اگر توجہ نصیب ہو جائے، اللہ کا دھیان مل جائے تو بہت بڑا اللہ کا احسان ماننا چاہیے، سعادت ماننی چاہیے کہ اللہ تو نے اپنی یاد نصیب فرما دی، تجھے تو نے ہمیں اپنا دھیان عطا فرما دی، بہت بڑی نعمت. تو تھوڑی دیر کے لیے ذکر کریں گے انشاءاللہ. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں. تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں. تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں. اب تو رہے بس دادہ میں آخر گرد زبانے Thank you.
مراقبہ کرے گا. مراقبہ اللہ تعالیٰ کے دھیان میں, اللہ تعالیٰ کے انتظار میں بیٹھنے کا نام ہے. اور آنکھیں بند ہو, جسم میں نقل و حرکت نہ ہو, سر کو دل کی طرف ذرا سا جھکایا جائے اور لگاتار ایک ہی تصور رکھا جائے, اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. تری بیدار شو بیدار شو بیدار شو, در ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو, دلوں سے غفلت کی چادر کو ہٹا کر اللہ کی یاد کو جماؤ, کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے, کون مقبول ہے کون مردود ہے, بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے, جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر, سب کھلے گا کہ کھوٹا گلیوں پہ زمانے کی نہ جانا ہے دین, یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے, نہ دنیا نہ دولت نہ دھن جائے گا فقط ساتھ تیرے کفن جائے گا, یا اول الاولین و یا آخر الاخرین و یا رحم المساکین و یا خیر المسئولین و یا کرم الاکرمین و یا لیاس المتقین و یا رحم الراحمین.
ارحمنا وعفانا فإنك مجيب الداعين آتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم افتح لنا بالخير واتمم لنا بالخير وجل واقبه لنا في اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دو، کوتاہیوں سے دردر فرما دو، ہم فضل اور کرم شامل حال فرما دو، ہم کے اور کرم کے فیصلے فرما دو. اے الہ العالمین ہمیں تلاوت کا ذوق عطا فرما، اے الہ نمازوں کا شوق عطا فرما، اے الہ تیری یادوں بھری زندگی عطا فرما، غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما، گناہوں سے دوریاں لے دے، اللہ نیکیوں کا قرب اور نیکیوں سے محبت عطا فرما، سنتوں سے پیار عطا فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما. اے اللہ تیرا ذوق شوق، تیری معرفت، تیری محبت عطا فرما، تیری رضا دائمی عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما. اللہ جو حضرات دور دور سے اللہ تیرا نام لینے کے لیے آئے ان کا آنا قبول فرما، اللہ ان کی تھکان کو دور فرما، اللہ ان کا آنا جانا آسان فرما، سہل فرما، خیر کی شکلیں پیدا فرما، برائیوں سے ہماری حفاظت فرما، بد عملیوں سے حفاظت فرما، ملک کی حفاظت فرما، ہمارے دیش کی حفاظت فرما، یہاں رہنے والوں کی حفاظت فرما، جملہ مسلمانہ نے عالم کی حفاظت فرما، ہماری ماں بہنوں کی عزت آبروؤں کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین دل کے بگاڑ دور فرما، ظاہر و باطن کی اے اللہ صفائی نصیب فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں، جو اسپتالوں میں زیر علاج ہیں، اے اللہ ان تمام کو شفا کامل عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ تو دنیا سے چلے گئے، اعلی علیین میں بہترین مقام عطا فرما، اور اے اللہ ان کے تمام رشتہ داروں کو صبر جمیل عطا فرما. اے اللہ پورے مجمع کی مغفرت فرما، اور اے اللہ موبائل کے واسطے سے دور دور تک لوگ سن رہے ہیں، اے الہ العالمین تمام کا ہاتھ پھیلانا اور ہاتھ اٹھانا منظور فرما، انہیں جو مانگا ہے عطا فرما دے، جو مانگنے سے رہ گیا نصیب فرما دے، مانگنے کی بے ادبیاں معاف فرما دے. اے اللہ تمام گناہوں کی مغفرت کے فیصلے فرما دے، اور اے اللہ تم سے راضی اور خوش ہو جا اور ہمیں اپنا مقبول بندہ بنا دے. اللہ پورے مجمع کی مغفرت فرما دے، حکمت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما دے، اور یہ دعائیں ہم پہ فضل و کرم سے قبول فرما دے برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ پیر کے روز انشاءاللہ سنگرام پورا بڑی مسجد میں 9 بجے یہی مجلس انشاءاللہ قائم کرنے کا خیال ہے. دعا فرمائے، اللہ احسان فرمائے.